अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़हीर अब्बास और आप देख रहे हैं पाकिस्तानी ढाबा टीवी। ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए है जो यहाँ जर्मनी में ऑलरेडी अजील के ऊपर हैं और जिनका केस चल रहा है या फिर मतलब उनका केस ख़त्म हो चुका है और डोल्डन लग चुकी है। तो उनके लिए ये ख़ुसूसी वीडियो है ताकि वो जो लोग यहाँ पे जर्मनी में रहना चाहते हैं और चाहते हैं कि उनको वीज़ा भी मिल जाए, तो उसके लिए आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि एक तरीक़ाकार है, अगर आप उस पे अमल कर लेते हो तो इंशाअल्लाह आपको वीज़ा मिल जाएगा। तो उसके लिए आपको ये करना होगा कि जिस शोबे में आपको दिलचस्पी है, जिस काम में आपको दिलचस्पी है, तो उसके लिए आपको चाहिए कि आप जो है वो आर्बाइट्सअम्ट जो है उसके पास या सोशलामट आपका जो है उसके पास आप लोग जाएँ और उनको कहें कि मैं हाउस बिल्डिंग करना चाहता हूँ। हाउस बिल्डिंग का मतलब ये होता है कि आप किसी काम में महारत हासिल करना चाहते हो, ठीक है? अब जैसे कि फ़र्ज़ करो कि आपको मोबाइल रिपेयरिंग का शौक है, तो आप उसमें एक स्कूल में चले जाते हो और वहाँ पर जाकर आप उसको सीखते हो। इसको कहते हैं हाउस बिल्डिंग। मतलब कि किसी भी काम में जिसमें आपको शौक है, आप जो करना चाहते हो, तो उसके बारे में आप जो है वो सीखना शुरू कर दो। इसको हाउस बिल्डिंग कहते हैं। तो उसमें ये है कि आप जब हाउस बिल्डिंग शुरू कर दोगे, हाउस बिल्डिंग भी मुख्तलिफ़ किस्म की होती हैं। एक हाउस बिल्डिंग वो होती हैं जो कि जिसके लिए यहाँ की ज़ुबान आनी चाहिए, जो जिन लोगों को ज़ुबान ऑलरेडी जिनने कोर्स किए हुए हैं, स्कूल जा चुके हैं, तो उनके लिए बहुत आसानी है कि वो इस तरह की किसी हाउस बिल्डिंग में आप एंट्री कर दो और आप हाउस बिल्डिंग जब शुरू कर दोगे, ठीक है, और जो लोग वो हैं जिनको ज़ुबान भी नहीं आती, तो उनके लिए भी मतलब बहुत सारी हाउस बिल्डिंग हैं, जो आप कर सकते हो, बगैर ज़ुबान के भी कर सकते हो। जैसे फ़र्ज़ करो कि किचन में काम करना है, तो उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा ज़ुबान आनी ज़रूरी नहीं है। इस तरह की और भी बहुत सारी मुख्तलिफ़ हैं। तो उसमें आप शुरू कर दो, ठीक है? और इससे ये होगा कि आपका जो है वो पहले मतलब कि जब आप ये स्टार्ट कर दोगे और ये भी आपको बिल्कुल फ़िक्र ना रहे कि आपको जो सशाल मिलती है वो उसमें से जो है ना ख़त्म हो जाएगी। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, बल्कि ये होगा कि जहाँ पर आप काम स्टार्ट करते हो मतलब हाउस बिल्डिंग स्टार्ट करते हो, तो वहाँ से भी आपको पैसे मिलेंगे। वो पैसे मुझे नहीं पता कि कितने आपको पहली दफ़ा मिलते हैं, मुख्तलिफ़ हाउस बिल्डिंग के मुख्तलिफ़ पैसे होते हैं। तो आपको पहले साल में हो सकता है कि 4-500 मिले, दूसरे साल में 7-800 मिले और इस तरह वो अगले साल में जैसे-जैसे आप लोग सीखते जाओगे वो उस तरह उस पैसे भी आप कमा पाओगे। लेकिन उससे सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि जो लोग जिन लोगों के पीछे मतलब जिन लोगों को प्रॉब्लम बनी हुई है कि कभी लेटर आ जाता है कि भई आप जो है ना वो स्कूल जाओ, कभी लेटर आ जाता है कि आप काम पे जाओ, इससे आप बच जाओगे। और फिर जो लेटर मतलब आपके आ जाते हैं कि आपका केस रिजेक्ट हो गया है, आप जर्मन छोड़कर भाग जाओ या मतलब कि आप एम्बेसी में जाकर पासपोर्ट अप्लाई करो, तो उससे भी आपकी जान छूट जाएगी। उससे ये होगा कि आपके पास डोल्डंग है या अभी तक केस आपका चल रहा है और आपके पास हाउस वाइस है, तो दोनों सूरतों में आपको आपकी जो हाउस बिल्डिंग जितनी देर की होगी, अगर वो 3 साल की है, 2.5 साल की है या साढ़े 3 साल की है, तो जितनी भी आपकी हाउस बिल्डिंग होगी, उतनी देर के लिए आपको हाउस वाइस मिल जाएगी। बेशक जो डोल्डंग वाले हैं, उनको भी हाउस वाइस मिल जाएगी, ठीक है? और वो मतलब बिल्कुल नॉर्मल जो है ना इस खौफ के बगैर अपना काम सीख सकते हैं कि उनको डिपोर्ट किया जाएगा, उनको बिल्कुल भी डिपोर्ट नहीं किया जाएगा जितनी देर तक वो काम सीख रहे हैं। तो एक तो बात ये क्लियर हो गई कि आप मतलब जब ये शुरू कर लोगे, ठीक है, आपके पास डोल्डंग है या आप जिस सिचुएशन में भी आपका केस रिजेक्ट हो चुका है या आपका केस चल रहा है, दोनों सूरतों में ठीक है, आप जब ये शुरू कर लोगे तो आपको एक 3-4 साल का वीज़ा मिल जाएगा। वो वीज़ा नॉर्मली होगा, हाउसवाइफ के ऊपर होगा, आपको काम सीखने की उसमें इजाज़त होगी और
لیکن یہ جو ڈپورٹ والا خطرہ ہے یہ بالکل بھی ٹل جائے گا جب آپ کی ہاؤس بلڈنگ ختم ہو جاتی ہے، مطلب آپ وہ کام پورا کر لیتے ہو، سیکھ لیتے ہو، آپ کو سرٹیفکیٹ مل جاتا ہے، تو اس کے بعد یہ ہوگا کہ آپ کو جو ہے وہ 1 یا 2 سال کا ویزا نارمل دیا جائے گا، جس کے اوپر آپ اپنی کنٹریز میں پاکستان، انڈیا وغیرہ میں جا سکتے ہو، اور اس دوران آپ پہ لازمی ہوگا کہ آپ اپنے لیے اسی فیلڈ میں جس میں آپ نے ہاؤس بلڈنگ کی ہے، جو کام آپ نے سیکھا ہے اس میں آپ کام ڈھونڈ لو، اور کام ملنے کی صورت میں پھر آپ کو نارمل ویزا مل جائے گا، اس کا پھر آگے پروسیس ہے، مطلب کہ ایک بار آپ کو ویزا مل جائے گا، پھر وہ آپ شاید 5 سال کام کرو گے تو اس کے بعد آپ کو جو ہے نا فار ایور مل جائے گا۔ تو یہ ان لوگوں کے لیے مطلب ہے جو یہاں پہ رہنا چاہتے ہیں مستقل، اور ان کو کوئی راستہ نہیں سمجھ آ رہا کہ کیا کرے، کیونکہ خاص کر کے ہمارے پاکستانی اور انڈین جو ہیں ان کے کیس بالکل بھی نہیں پاس ہوتے ہیں اور ریجیکٹ ہو جاتے ہیں، اور پھر جو ہے نا وہ ملک چھوڑ کر اٹلی وغیرہ یا ادھر ادھر کہیں نہ کہیں بھاگنا پڑتا ہے۔ تو میں آپ کو یہی مشورہ دوں گا کہ آپ یہ سٹارٹ کر لو، تو ان شاء اللہ تعالی اس میں بہتری ہوگی، ٹھیک ہے۔ اور ہاؤس بلڈنگ کے لیے آپ نے کیسے ہاؤس بلڈنگ تلاش کرنی ہے، یا مطلب کیسے آپ اس کو کر سکتے ہو، تو وہ میں آپ کو بالکل بتاتا ہوں تاکہ کوئی چیز بھی انکلیئر نہ رہ جائے۔ آپ یہ گوگل ہے، ٹھیک ہے، اس میں آپ لکھو آگنٹوا فار آربائٹ، یہ ہم نے لکھ دیا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کی یہ ویب سائٹ کھلی ہے، تو اس میں آپ یہ پہلی جو ہے مطلب اس میں ہم چلے جاتے ہیں، تو یہ آ گیا ہے جو یہاں کی ویب سائٹ ہے جرمن کی، اور آربائٹ سمٹ کی ویب سائٹ ہے آربائٹ آگنٹوا، آپ سب لوگ جو یہاں پہ رہتے ہو جانتے ہو، جس کو جاب سینٹر بھی ہم کہتے ہیں، تو یہ ان کی ویب سائٹ ہے، ٹھیک ہے، تو اس میں آپ کو اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو لوگ ڈرسٹن میں رہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ کچھ چند وکیل ہیں، ٹھیک ہے، یہ مطلب ہم نے لسٹ ایک لائرز کی نکالی ہے، تو یہ وکیل ہیں، ٹھیک ہے، یہ بھی آپ بالکل گوگل سے آپ کو یہ مل سکتے ہیں، کوئی پرابلم نہیں ہے، ٹھیک ہے، ڈرسٹن میں جو لوگ رہتے ہیں وہ گوگل میں سرچ کرو تو وکیل بہت سارے مل جاتے ہیں، تو ان میں سے آپ کسی بھی وکیل کے پاس سے چلے جاؤ، ٹھیک ہے، یہ سارے لوگ وہ ہیں جو عزیل کے بارے میں مطلب ان کے پاس انفارمیشن ہوتی ہے، تو سارے وکیلوں کو مطلب یہ بات پتہ ہے کہ اس طرح بالکل وہ آپ کو بتائیں گے کہ بالکل آپ اگر ایسا کرتے ہو تو آپ کو ویزا جو ہے وہ مل جائے گا، اور یہ ساری باتیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ بالکل ٹھیک باتیں ہیں، تو اس کی آپ تصدیق کر سکتے ہو۔ تو میرا خیال ہے کہ مطلب کہ اب کافی چیزیں کلیئر ہو گئی ہیں، اور ایک بات شاید میں آپ کو بتانا بھول گیا ہوں یا صحیح سے کلیئر نہیں کر پایا کہ جب آپ ہاؤس بلڈنگ کر رہے ہوگے تو اس ٹائم آپ کے پاس جو ویزا ہوگا وہ ہاؤس وائز پہ آپ کو ملے گا، مطلب ہو سکتا ہے کہ وہ 3 سال کی ہاؤس وائز آپ کو مل جائے، جس پہ 3 سال کا ویزا ہو، لیکن اس ویزے پہ آپ فلائی نہیں کر پاؤ گے، ٹھیک ہے، لیکن آپ رپورٹ بھی نہیں ہو پاؤ گے، تو رپورٹ ہونے کا بھی خطرہ نہیں رہے گا، لیکن اس کے بعد جو آپ کو ویزا ملے گا وہ پھر آپ اس پہ آپ اپلائی کر سکتے ہو اپنے ملک میں، اور اپنے والدین کو جو ہے وہ مطلب اپنے چاہنے والوں کو آپ مل سکتے ہو۔ تو امید ہے انشاءاللہ اللہ پاک فطر کریں گے۔ اور ایک بات میں اور بھی کہہ دوں کہ یہ بظاہر ایک ویڈیو ہے جو آپ دیکھ رہے ہو، لیکن حقیقت میں جتنے بھی لوگ یہاں پر جرمن میں رہتے ہیں عزیل کے اوپر، ان کی یہ سب سے بڑی پرابلم ہے کہ وہ ویزا حاصل کریں، اور یہ ایک طریقہ کار ہے، اس کو آپ سن کر اگنور کر دیتے ہو تو یہ ایک ویڈیو ہے، ٹھیک ہے، جو آپ نے ایک دیکھی اور بات ختم، اور اگر اس کو آپ اس پہ عمل کر جاتے ہو تو یہ انشاءاللہ آپ کی زندگیوں میں بہت بہتری آ جائے گی، اور آپ لوگ جو اپنوں سے اتنے دیر سے بچھڑے ہوئے ہو، جا نہیں پاتے ہو کسی خوشی اور غمی میں، تو انشاءاللہ یہ ساری چیزیں ممکن ہو جائیں گی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا، اور اس کو آپ شیئر بھی کرو تاکہ جن لوگوں کو نہیں پتا اس بات کا
ان تک یہ انفارمیشن پہنچ سکے۔ اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے۔ اللہ حافظ۔